सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। بسم الله سبحان الله ما شاء الله. إن الذين قالوا ربنا الله
Shah
तो
सदके जावे क्या गया या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह उस सदके तो सदके जावे क्या गया नबियाना
सुन से रब बनाए सजावे जितनो
सल्ले मेरे ख्वाजा करामत हुसैन रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा मुनीर हुसैन, ख्वाजा हमीद हुसैन रहमतुल्लाह अलैह, ठाठा मारदा है समुंदर। आज एक बंदा मुसलमान होने लगा, ओ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा सोना दीन कबूलन लगे। और साडे पीर मुर्शिद सरकार, साडे दादा पीर मुर्शिद सरकार, उन्हां दी नजर दा फैज़ है। व अशहदु मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। नमाज रोजे रखांगा, ताकत हज करांगा, ताकत ज़कात दियांगा। मैं सच्ची तौबा की, सच्चे दिल नाल मैं सच्ची तौबा की, सच्ची मेरे पिछले गुनाह माफ। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह मोहम्मद
ला इलाहा lam yalid wa lam yulad
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سورة فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بباك صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وسلم لا إله إلا الله سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بارك صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وسلم لا إله إلا
ولم